दुश्मनी आई तो आखे बई जा आज तू तेरे नाल धी है तू कला उसे ना ते बदला ले साए मैं सिर ते कुरान रख के आख रहा हूं ए वजह ही साडे रोण दी करबला 4 कदमां ते धी आई ओ जड़ी प्यो दे कातल नूं आदी आई ना मारो इंदे छुड़ावन वाले मारे गए मरहबा इतनी हाय करना अल्लाह गवाह बन जावे मरहबा हाय करन वाले अज़ादारों और ना थकन वाले 4 कदमां ते हुसैन इब्ने अली दी थी पहाड़ वाले मिन्नतां करदी रही मैंने बोल के दसो हुसैन दी धी दी मिन्नत बाबा जी आ गए मैं उन्होंने इंतजार खड़ा है अल्लाह साया सलामत रखे पीर इकबाल शाह साहिब दा 4 कदमां ते धी हुसैन दी मिन्नत करदी रही दसो मैंने किसे मन्नी किसे नहीं ते जदन धी समझिया ना बई हुण कातल नहीं रुकदा ते धी अपना गल प्यो दे गल ते रखे ते शिमर की कीता उस खंजर जमीन ते सटिया उस हुसैन दी धी दे हाथ एक हाथ च पकड़े तू हाय कर न कर तेरा मुकद्दर है उस एडे जुल्म दा तमाचा मारिया उथे आइए जिथे बिन बाजू दे लाश आई ते लाश ते झण के आदी अगे नहीं दसिया हुण पई आदियां बोल मेरा प्यो कल्ला रह गया कदी न रोवे और शाला अपने दुख च तो कदी भी न रोवे जदन ही रोवे हुसैन दियां धियां और बहनां नूं रोवे बस मुक गई पढ़ाई 8 या 9 मिनट बाद बाबा जी नूं मिंबर दे रहे हैं जेड़े वहन दा हुक्म है यो वहन करिए सुबह शाम रो के यो मंगी कर मोमिना दुआ हुण तशाला वसे घर हुसैन दा आ मेरा बहरवा मौला मैं सारे वास्ते दुआ कर रहा है जितने रोंदे पे इंशाअल्लाह उतने ताई मौत न आवे जदों ताई शाम दा बाजार न वेखे करो हाय बुलंद करो मेरे अल्लाह मेरी दूजी दुआ है जे शाम बुलावे हकल्ला न बुलावे या धी नाल होवे या बहना नाल इस इलाके आले वत धी या बहन ना रला के शाम दे बाजार च गुजरे ओथे पता लग सिया केड़ियां औखियां गुजरियां अली बिस्मिल्लाह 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 जवानियां मानो बिस्मिल्लाह करा दो वहन करन लगा मुद्दतां दे मारे होए देवे कोई जंदेरे ला पढ़दा पिया नौवीं भैना टुर शाम दे पासे गईया हन सार पुत्रां दे नेज़ियां ते थले मावा टुर दिया बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह ठहर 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 शायद मैं समझा नहीं सकिया हन सार पुत्रां दे एक बारी बोलो मैं की पढ़िया हन सार पुत्रां दे नेज़ियां ते थले नहीं नहीं सारे नहीं बोले सारे बोलो थले मावा टुरदियां रहियां चौधरी अरशद साहब इत्थे चकवाल ही पढ़दा पिया सरपाक एक मोमिन उठ के खड़ा हो गया किवें पढ़े साईं पढ़िया हन सार पुत्रां दे नेज़ियां ते थले मावा टुरदियां रहियां ओ सकिया इंज ना पढ़ो मेरी जिंदगी गुजर गई है मैं अली दियां धियां वधा रोना एक बारी इंज पढ़ जिवें मेरा दिल है मैं आखे किवें पढ़ा दा इंज आख आदा पिया नौवीर मरा के त्रै भैना टुर शाम दे पासे गईया ओ हन सार पुत्रां दे नेज़ियां ते थले लाशां टुर दिया बड़ा अमीर नहीं जड़ा हाय नहीं कर सकिया बड़ा अमीर है जड़ा हाय नहीं कर सकिया हन साए पुत्रां दे नेज़ियां ते थले लाशां टुर दिया सुन सो आदा पिया रात सर्दी आ गई ओ पैराते जड़ा पेश कचहरी थैया है कोई हाय करना ला रहे हसदे कातल पुत्रां दे मावा तुर तुर डेह दिया कहे मेले अकबर दा कातल दा इनाम थोड़ा है मैं ओनू मारिया है जिन्हों ज़ैनब 18 साल मरहबा मरहबा बस एक वैन हो राजी रवे आए भिरा मरा के पुत्र मरा के छतरी शहर अबूर करके पढ़ी हाय नहीं निकली छतरी शहर किस बीबी गुजरे ओ बीबी गुजर गई है और जड़ी माँ दी कबर ते फिजा दा सहारा लेके शाम दे बाजार पहला कदम आया
بھیڑ ودی بھرا دا سارا ہی سانگ تے بزرگاں دا ایک بند یاد آیا لوگ شراب پہ پیندے تبل وجدے پین ایک بے دا موڑا ہلا کے آدیا ہے جنہوں ٹورن دوال نہیں آندہ وہ باغی دی وڈی بھین بزرگاں دے ان بازارچ بھیڑ اتنی ودی ہے علی دی دھی جھان پئی ہے میری سین جھنیے توات اٹھ نہیں سکی میری سین پھر انج ٹوری ہے جویں دا محرم شبیر اکبر دی لاش تے آیا جدوں بھین بدماشاں چ بے کے ٹریے بھرا دیاں اکھاں سانگ تے بند ہوئیاں آلین کسے دسیا جو حسین دیاں اکھاں بند ہوئیاں میری سین بھرا دی سانگ دو ڈٹھا بی بی آدھی یہ اکھ بند نہیں کیتی تیرے قتل دے ویلے میں جرت دکھیندی رہی تو تیرا ضربہ نال کٹھیں یاسین میں پڑھ دی ہون ہائے کری بی بی آدھی ہون اکھیاں باندے اور ناکار بھی رہیں اور میں ڈو دیکھ میں کسے دی پئی ہائے برادی سانگ دو وے کیا دیئے تین تشمر ماریا میرے گن قاتل بازار دے وچے جویں میں تیرے گنے مرحبا نوکراں ہن اکھیاں بند ناکار وی رہیں میں ڈو دیکھ میں کسے بی بی ادی حسین تیرا تہک قاتلا میرے گن قاتل بازار دے وچے جویں میں تیرے گنے آخری میرا وینے میں تیرا سلام کر رہا ایک باری ہلکے دماتمی ہاتھ چاوے بی بی آدھی سجاد کڑیاں تو متھا چا ماں دی حالت ویک آلیہ سجاد نو بلایا شمرتی اللہ دی لعنت ہوئے اس پہلا تازیانہ سجاد نو ماریا بی بی چوپ رہی ہے اس دوجہ تازیانہ ماریا بی بی بولی نہیں او پہاڑا لیا اس تریجہ تازیانہ چاہیے بی بی آدھی رک دے یا میں سڈا غازی عباس دے سار پرواز کیتا ہے آلیہ دے سار تے آکے غازی آدھے جویں حکم دیتا ہی آیا جی شام دے وچ وہ انج کربلا